अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं जनाब। यहाँ सुबह का टाइम है और हमारे घर में हो रही हैं सफाइयाँ। और मैं जनाब सोच रही थी कि मैं फटाफट उठूँ और कपड़े शपड़े जो धुले हुए हैं उनको तय लगाऊं और अलमारियों वगैरह में रख दूं और जो धोबी को देने वाले हैं वो धोबी को दे दूं। सुबह जब सो के उठते हैं ना तो ज़हन में इतने काम होते हैं, इतना कुछ चल रहा होता है, ये भी करना है, वो भी करना है। मेरा ख़्याल है हर औरत के साथ ही ऐसा होता है कि उसको यही होता है कि मैंने सुबह उठ के मेरा कौन-सा टास्क है जो मैंने पूरा करना है, काम कौन-सा ख़त्म करना है। हर लेडी जो है ना मेरा ख़्याल है ऐसे ही सोचती होगी। और वैसे अगर घर बड़ा हो ना तो उसको मैनेज करना, सँभालना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर साफ़-सुथरा हो और हर काम टाइम पे हो रहा हो तो इतनी प्रॉब्लम भी नहीं होती है, इंसान जो है ना जल्दी से मैनेज कर लेता है। और जनाब आज का व्लॉग बहुत ज़बरदस्त है, ज़बरदस्त मज़े का होने वाला है और मेरे साथ बस जुड़े रहें आप लोग। और इस रूम में सारे कपड़े पड़े हुए थे। ये रूम जो है ना गेस्ट रूम, ये मेरी बेटी को बड़ा ही पसंद था और वो यहाँ आकर लेट जाया करती थी। तो मैं सबसे पहले सुबह उठी ना तो मैंने कहा कि मैं सबसे पहले इस कमरे को नीट क्लीन करती हूँ। और मेरी बेटी को इतना अच्छा लगता था ना ये रूम। कल वो पहुँच गई थी माशाल्लाह 3:30 बजे के करीब, सुबह हमारे 3:30 बजे। और अल्लाह का शुक्र है खैर आफियत से पहुँच गई है आप लोग सबकी दुआओं से। दिल तो मेरा अभी तक जो है ना बस ऐसे ही बोझल-बोझल सा है और मुझे इतनी याद आ रही है ना अपनी शहज़ादी की कि मैं आपको बता ही नहीं सकती। हर टाइम मेरी बेटी जो है ना उछलती-कूदती रहती थी और इतना दिल मेरा खुश रहता था ना हर टाइम। बस मुझे ये होता था कि अब हम गप्पे मारेंगे, अच्छी-अच्छी बातें करेंगे, इकट्ठे नाश्ता करेंगे। तो लेकिन जब मैंने उसकी आवाज़ सुनी तो मेरा दिल जो है ना मुतमईन हो गया। बस शुक्र अल्लाह का, अल्लाह ताला मेरे बच्चों को जहाँ रखे खुश रखे और सबके बच्चों को भी जहाँ रखे खुश रखे। तो बस इस कमरे को मैंने चादर-शादर इसकी साफ़ की अच्छी तरह से और हर चीज़ को अपनी-अपनी जगह पर रखा। और फिर जो है ना ये एक्चुअली ये रूम जो है ना हमारे लॉन वाली साइड पे है। तो रोशनी काफ़ी सारी आ रही होती है साइड पे, तो मैंने कहा चलो पर्दों को जो है ना वो आगे कर देती हूँ। और उसके बाद जनाब मैंने कुछ मँगवाया हुआ था सामान अपने हस्बैंड से, क्योंकि कुछ चीज़ें थी किचन की जो ख़त्म हो गई थी, तो मुझे था कि मैं मँगवा लूँ। और गरम मसाले के बगैर तो आपको पता ही है कि गुज़ारा नहीं होता बिल्कुल भी। और मिर्चें, हल्दी, ये छोटी-छोटी चीज़ें थी जो ख़त्म हुई हुई थी ना। तो मेरे हस्बैंड कहने लगे कि तुम खुद चल के ले आओ, लेकिन मैंने कहा कि नहीं, मेरे बहुत सारे आज काम हैं, आज हमने कहीं जाना भी है, तो मैंने जो है ना काम ख़त्म करने हैं, तो आप जाके काइंडली मुझे ला देना। तो बस वो ले मुझे ये सारा सामान दे के तो चले गए थे हॉस्पिटल। तो जनाब उसके बाद मैंने ये सारा सामान अपनी-अपनी जगह पर रखा और इनको मैंने जो इनकी बॉटल्स हैं उनमें बंद किया और उसके बाद जनाब मैं लग गई अपने दूसरे कामों को। और जनाब उससे पहले मैंने सोचा कि फटाफट से जो है ना नाश्ता भी कर लेती हूँ, तो अब मैं बनाने जा रही थी अपना नाश्ता और उसके बाद जनाब जी मैं आपको बताती हूँ खुशी की खबर क्या है। तो चलें बनाते हैं नाश्ता और साथ-साथ बातें करते हैं। अच्छा, मेरे भाई की शादी को तकरीबन 7 साल हो चुके हैं और 7 साल से ना उनके घर औलाद नहीं थी। तो दिल तो बहुत परेशान भी होता था, दुखता भी था कि अल्लाह ताला मेरे भाई को औलाद दे। और यकीन करें इतनी दुआएँ करती थी, सब ही इतने दुआएँ करते थे कि अल्लाह ताला इनको खुशी, बस खुशी दे दे, चाहे बेटी दे, हमारे लिए वही बेटों के बराबर होगी। और उनको कुछ भी नहीं कहते थे क्योंकि ज़ाहिर है अगर उनसे कोई भी बात करेंगे, कुछ भी कहेंगे, तो उनका दिल बुरा होगा। ज़ाहिर है मेरी भाभी का दिल बुरा होगा, तो हम कोई बात करते ही नहीं थे इस टॉपिक पे। लेकिन आप यकीन करें कि मैं जब भी दुआ माँगती थी ना, तो मैं यही कहती थी, या अल्लाह तू तो पत्थर में भी जान डाल देता है। तो तू मेरे भाई को जो है ना बस इस खुशी से नवाज़ दे। 7 साल बाद, यकीन करें 7 साल बाद माशाल्लाह मेरे भाई को अल्लाह ताला ने प्यारी-सी शहज़ादी दी है, एक परी दी है जो हमारे घर आई है और इतने हम सब खुश हैं ना कि बयान से बाहर है। इतनी माशाल्लाह प्यारी शहज़ादी आई है ना। और वो लोग साइप्रस होते हैं, बाहर होते हैं और समझ ही नहीं आ रही थी कि हम किस तरह उस बच्ची से मिलें। ज़ाहिर है हमारे हाथों में तो नहीं है ना, लेकिन इतनी खुशी है, अल्लाह ताला उसकी किस्मत अच्छी करे, उसको लंबी ज़िंदगी दे। आप लोग भी उसको दुआओं में याद रखें और माशाल्लाह कह दें। यकीन करें कि हम लोग इतने खुश हैं ना, अल्लाह ताला हमारी खुशियों को सलामत रखे, आमीन। तो जनाब नाश्ता करने के बाद मैंने सोचा कि मैं चलती हूँ बाज़ार और वहाँ से जाकर लाती हूँ मिठाई और अपने स्ट्रीट में भी देती हूँ और एक टोकरी मैं लेकर आती हूँ जो मैं अपनी नंद को दूँगी, क्योंकि वो भी बहुत खुश थी। एक्चुअली मेरी शादी हुई हुई है मेरी खाला के घर, तो
ظاہر ہے سب اپنے ہیں، تو ظاہر ہے سب کو بہت خوشی ہے، سب بھی بہت خوش ہیں، تو کیونکہ اتنے عرصے بعد ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ نے خوشی سے نوازا ہے، تو بس میں نے مٹھائیاں وغیرہ لیں اور اس کے بعد بھوک لگ گئی تو میں نے سوچا کہ بازار آئیں اور سموسہ نہ کھائیں، تو ایک سموسہ میں نے کھایا اور اس کے بعد جناب ہم گھر آ گئے۔ تو اس کے بعد میں نے تیاری شیاری کی اور اپنے ہسبینڈ سے میں نے بولا تھا کہ آپ تھوڑا جلدی آ جانا، لیکن میرے ہسبینڈ جناب آئے 8 بجے۔ خیر ان کا بھی قصور کوئی نہیں ہے، اگر کوئی پیشنٹ آ جائے تو نہ بھی ظاہر ہے مشکل ہو جاتا ہے۔ خیر جیسے ہی وہ آئے نا تو فٹافٹ ہم نے کھانا لگا دیا اور اس کے بعد جناب ہم نے لی مٹھائی اپنی اور ہم چلے گئے اپنی نند کی طرف۔ اچھا ہم ماشاءاللہ 5 بہن بھائی ہیں، بھائی میرے چھوٹے ہیں، ایک بھائی کی میری شادی نہیں ہوئی ہوئی، ایک کی ہوئی ہوئی ہے اور ہم تینوں بہنوں کی شادی ہوئی ہوئی ہے۔ تو میری چھوٹی بہن جو ہے نا وہ تنگ کر رہی تھی امی کو کہ امی آپ تو نانی بن بن کے تنگ ہی آ گئے ہوگے کہ ہائے نانو نانو سارے کہتے ہیں دادو نہیں کہتے نا، تو اب کیسا فیل ہو رہا ہے؟ تو امی اتنی خوش تھی ماشاءاللہ، اتنی خوش تھیں کہ میں دادو بن گئی ہوں اور دل کر رہا ہے یہ جلدی جلدی سے بولنے لگ جائے اور مجھے دادو بولے نا۔ نانو اور دادو بننا بھی ایک بہت بڑی خوشی ہوتی ہے، یہ وہی بندہ سمجھ سکتا ہے جو بنتا ہے، اور اس کو میرا خیال ہے کہ یہ خوشی جو ہوتی ہے نا یہ ہر خوشی سے آگے ہوتی ہے، کیونکہ اصل سے سود پیارا ہوتا ہے نا؟ تو بس جناب یہاں پر ہم چل پڑے ہیں اپنی نند کی طرف، اپنے اس کے گھر، اور یہاں پر جناب ہم نے پیٹرول بھی ڈلوانا تھا، اور میں اپنے ہسبینڈ سے کہہ رہی تھی کہ جب بھی میں آپ کو کہتی ہوں نا جلدی آؤ، آپ اسی دن جو ہے نا لیٹ کرتے ہیں۔ تو بس بیچارے وہ کہنے لگے کہ میں لیٹ نہیں کرتا ہوں، بس ہو جاتی ہے، اللہ کی طرف سے ہی ہوتی ہے۔ تو بس جناب یہاں پر اب ظاہر ہے پیٹرول بھی ڈلانا ضروری تھا، تو پیٹرول ڈلوا کر جناب سیدھا ہم نے بس اپنا سفر شروع کیا اپنے نند کے گھر، اور رات کافی ہو چکی ہوئی تھی، تو روڈ کے بالکل روڈ، کیونکہ ان کا ذرا سٹی سے باہر ہے گھر، تو ان کا ڈیرا ہے اپنا، تو بالکل سنسان ہوتی ہے وہ روڈ نا، تو بس اللہ کا نام لے کر ہم لوگ نکل پڑتے ہیں۔ شکر اللہ کا جب سے جا رہے ہیں کوئی ایسا ہوا تو نہیں، کوئی واردات وغیرہ، لیکن ماشاءاللہ ماشاءاللہ خیر و عافیت سے ہم لوگ پہنچ ہی جاتے ہیں۔ اور ویسے بھی میری عادت ہے کہ مجھے بہت اعتماد ہے کہ میں اگر آیت الکرسی پڑھ کے پھونک دوں گی تو کچھ بھی نہیں ہوگا بس، اور کہیں جا رہی ہوں رات کو سوتے ہوئے میں 3 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے تو پھونک دیتی ہوں، تو بس الحمدللہ الحمدللہ پھر خیر و عافیت سے ہم اپنی جگہ پہنچ جاتے ہیں۔ اور جناب جب ہم ان کے گھر پہنچے نا تو وہ سرپرائز ہو گئے، کیونکہ ہم نے بتایا نہیں تھا کہ ہم لوگ آج آپ کے گھر مٹھائی لے کر آ رہے ہیں، کچھ لوگ نماز پڑھ رہے تھے اور کچھ لوگ واک کر رہے تھے، تو جب ہم گئے تو سارے حیران ہو گئے کہ آپ لوگ کدھر؟ تو میں نے کہا ہم نے سوچا کہ ہم مٹھائی دیں، اور ویسے بھی ہماری صبح کے ٹائم نکلنا تو بہت مشکل ہو جاتا ہے، میرے ہسبینڈ تو کہتے ہیں کہ تم دن کے ٹائم جا کے نا اپنا کام کرایا کرو، لیکن میں کہتی ہوں نہیں آپ آؤ گے تو ہم پھر ہی جائیں گے، کیونکہ اکیلے جاتے ہوئے مزہ بھی نہیں آتا۔ تو بس یہاں پر ہم نے مٹھائی شٹائی کھول کر کھا بھی لی، آدھی خود بھی کھائی، سب نے کھائی، اور سب بہت زیادہ خوش تھے۔ اور اس کے بعد جناب ہمیں جب واپس آئے تو ایک میڈیسن لینی تھی میڈیکل سٹور سے، وہ لی اور اس کے بعد گھر آ گئے۔ تو یہ تھا جی میرا چھوٹو سا ولاگ، اگر آپ کو اچھا لگا اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں ود فیملی اینڈ فرینڈس، اور مجھے دے اجازت، انشاءاللہ تعالی ملوں گی آپ لوگوں کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔